अस्सलामु अलैकुम ख़वातीन और हज़रात, आज के सियासी लोग के साथ मैं हूं कटरीना हुसैन। अगले हफ्ते पाकिस्तान में लॉन्ग मार्च शुरू हो जाएगी जो वकला बरादरी ने बुलाई है, लेकिन उसके साथ पाकिस्तान की कुछ सियासी जमातें भी उसमें शिरकत कर रही हैं, जिनमें नुमाया हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, तहरीक इंसाफ, जमात इस्लामी और उसके अलावा और जमातों ने भी उसकी सपोर्ट में, उसकी हिमायत में उन्होंने बात की है। लॉन्ग मार्च के बाद होगा धरना 16 मार्च की तारीख, और उसमें आगे जाके धरना कितने दिनों चल सकेगा, धरना होगा भी, अगर लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद पहुंचेगी तभी धरना होगा। बहुत से लोगों के जहन में अलग अलग सी बातें हैं, जहां पे एक तरफ मियां नवाज शरीफ जलसों में खिताब करते हैं तो दूसरी तरफ मुज़ाकरात की भी बातचीत हो रही है। इससे आवाम के जहनों में जरा सा परेशानी है, जरा सी कंफ्यूजन है कि किस तरफ हमारी सियासत जारी है। आज कोशिश हम ये करेंगे कि कुछ सवालों के हमें जवाब मिले कि पॉलिसी और स्ट्रेटजी तीनों बड़ी जमातों की क्या है। आइए आपका मेहमानों से हम तारुफ कराते हैं। आज स्टूडियो में हमारे पहले मेहमान हैं नवाबजादा मलिक अहमद खान साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है और आप स्टेट मिनिस्टर हैं फॉर फॉरेन अफेयर्स। हमारे दूसरे मेहमान हैं सेनेटर जफर अली शाह साहब, वाइस प्रेसिडेंट है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के और अभी सेनेट में दाखिल हुए हैं वंस मोर, तो कंग्रेचुलेशंस टू हिम एज वेल। और हमारे तीसरे मेहमान हैं चौधरी शहबाज हुसैन साहब, आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ से आपका ताल्लुक है, फॉर्मर फेडरल मिनिस्टर हैं और अभी जमात के सेंट्रल वर्किंग कमेटी के मेंबर हैं। आप तीनों का शुक्रिया कि आज आप प्रोग्राम में शिरकत कर रहे हैं। एंड अहमद साहब, जैसे कि मैंने तारुफ में ही कहा कि आवाम के जहनों में एक कंफ्यूजन है। एक तरफ से बहुत सख्त बयान आ रहे हैं आपकी जमात की तरफ से भी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से भी, और दूसरी तरफ बात हो रही है मफाहमत की। आज आप हमें अगर अपडेट कर सकें कि मौलाना फजल रहमान ने आज आके प्रेसिडेंट जरदारी से क्या बातचीत हुई है। इसी के कल उनकी जब मीटिंग हुई नवाज शरीफ साहब के साथ, उसके बाद ही नवाज शरीफ साहब ने कहा कि इनकलाब का वक्त आ गया है। पहले तो जी मैं गुजारिश करूं कि एग्जैक्ट जो मौलाना साहब के सदर साहब के साथ मुलाकात हुई है उसकी में क्या चीज एक्सचेंज हुई है 100% मुझे उसका इल्म नहीं है, बिकॉज वो मैंने सही तरह फॉलो नहीं कर पाया बिकॉज ऑफ नेचर ऑफ माई कमिटमेंट्स फॉरेन ऑफिस में। गुजारिश मैं ये करूंगा कि ये जो हालात मौजूदा हैं, एक जुडिशियल जजमेंट आई सुप्रीम कोर्ट की, उसके बाद ये हालात पैदा हुए। लॉ एंड ऑर्डर जो थी, जो एक स्ट्रीट वायलेंस शुरू होगी, उसके तहत गवर्नर रूल लगाना पड़ा। लेकिन स्टांस क्या है प्रेसिडेंट साहब का, प्राइम मिनिस्टर साहब का, हमारी गवर्नमेंट का, कि जिस पार्टी की मेजोरिटी है उधर जिसके नंबर्स हैं वो जिस पार्टी की है मेजोरिटी वो गवर्नमेंट बना लेंगे, तो उसमें देयर इज नो इशू। अच्छा, सेकेंडली मैं ये कहूंगा कि जिस तरह आप बात कर रहे हैं कि एक्सटेंडिंग द ऑलिव ब्रांच या वो जो आपस में बातचीत की, तो मैं ये समझता हूं कि देखिए जी, हर पार्टी लीडर के लिए हमें हम बहुत ज्यादा एहतराम करते हैं, इज्जत करते हैं, हर कोई इज्जतदार इंसान होता है। लेकिन जिस तरह कल लाहौर वाला जलसा था, तो जब एक पार्लियामेंट है, आप मियां साहब का जफर साहब का एक बड़ी पार्टी से ताल्लुक है, पार्लियामेंट में आप लोग मौजूद हैं, सेनेट में, नेशनल असेंबली में, बाकी सारी प्रोविंशियल असेंबलीज में, तो उधर आप अपना इजहार ख्याल कर सकते हैं। सेकेंडली ये है मेरे ख्याल में एक बड़ी पार्टी या बड़े लीडर के लिए ये कहना कि हम स्ट्रीट पे मामला लेंगे, ये मुनासिब नहीं है। यानी कि आप खुद ही एक डेमोक्रेट होते हुए असेंबलीज के फंक्शनिंग जब जारी है, नेशनल असेंबली की, सेनेट की, आप सारे सिस्टम को वो डाउन प्ले अंडर वो एस्टिमेट कर रहे हैं और आप कह रहे हैं कि स्ट्रीट में फैसला होगा। मेरे ख्याल में ये मामला, ये चीज मुनासिब नहीं थी। सेकेंडली ये है कि सदर साहब ने मौलाना साहब को रिक्वेस्ट की, असफंदयार वली साहब को रिक्वेस्ट की कि मियां साहब से आप जाके बात करें, उनकी रोज रोज मुलाकातें हो रही हैं, एंड आई एम होपफुल कि उसमें कुछ ना कुछ तय हो जाना चाहिए। क्योंकि देखें, पॉलिटिक्स का ये है कि वो मसला नहीं है कि आप रिंग में खड़े होकर रेसलिंग कर रहे हैं, मेरा नहीं ख्याल कि वो चीज होनी चाहिए। दोबारा माफ कीजिएगा, यही लगता है। मैं वही कह रहा हूँ ना, ये पिक्चर वही एक दी जा रही है, ये सामने एक वही पिक्चर आ रही है, लेकिन द पॉइंट इज कि री-एंगेज करें, फिर बात करें। मतलब आपका वो स्टांस, इनसिक्योरिटी का स्टांस तो नहीं होना चाहिए कि आपकी पार्टी को भागी जा रही है, आपके मेंबर भागे जा रहे हैं। यू शुड बी फीलिंग यू फेस नंबर ऑफ पॉइंट्स। साहब, आप हमें बताएं कि मलिक अहमद साहब का कहना यह है कि जब आपके पास पार्लियामेंट है, सेनेट में आपके मेंबर्स हैं, नेशनल असेंबली में मेंबर्स हैं, तो फिर सड़कों पर सियासत क्यों हो रही है, पार्लियामेंट के अंदर क्यों नहीं हो रही?
جب پارلیمنٹ یا ادارے جو ہے نا وہ جب فیل ہو جائیں, کوئی رول ادا نہ کر سکے اور کوئی ان کا پازیٹیو رول نہ ہو, تو لوگ پابند نہیں ہیں کہ وہ باہر بات نہیں کر سکتے. اور اداروں کا یہ بھی مطلب نہیں ہے کہ جو پارٹی جو فورسز پارلیمنٹ سے باہر بیٹھی ہوئی ہیں کہ ان کا جو ہے وہ رائٹ آف اسمبل یا رائٹ آف اسمبلی جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے, وہ بھی رہتا ہے. آپ نے اپنے تعارف میں یہ بڑی صحیح بات کی کہ لوگ جو ہیں کنفیوز کا, آپ نے کہا کہ کنفیوژن ہے. میں سمجھتا ہوں کنفیوژن نہیں ہے, بات بڑی کلیئر ہے, پریشانی ضرور ہے. ٹھیک, پریشانی ضرور ہے. بات کلیئر ویسے جو ہمیں نہیں لگ رہی جی جی وہ یہ کہ ایک طرف جلسوں میں آج بھی فیصل آباد میں میاں نواز شریف صاحب نے بہت سخت الفاظ استعمال کیے, کل لاہور میں بھی انہوں نے بہت سخت الفاظ استعمال کیے, لیکن ساتھ ساتھ نیگوسیشنز بھی ہو رہی ہیں. تو ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہا کہ ایک طرف تو جھگڑا, دوسری طرف یہ بڑی سمپل کلیئر بات ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون نے اور میاں نواز شریف صاحب نے کوئی مذاکرات کے بھی دروازے بند نہیں کیے, کوئی انہوں نے بالکل چشمے نہیں لگا دی دروازوں کو. جو اپنا ایک اصول ہے, مشن ہے, وہ جا رہے ہیں اس پہ. وہ کہتے ہیں آئیں بات کریں, اب بات ہوگی تو بات چلے گی نا. اور بات بھی بڑی سمپل ہے, کوئی اس میں, اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ لوگ جو ہیں وہ کنفیوز نہیں ہیں, پریشان اور حیران ضرور ہیں. سمپل بات ہے کہ وہ مطالبہ آج بھی فیصل آباد میں میاں نواز شریف صاحب نے یہ کہا ہے کہ میں 4 سال تک میں یا میری جماعت آپ سے کچھ نہیں مانتی, آپ حکومت کریں پورے پاکستان پر. بات صرف یہ ہے کہ عدلیہ کو بحال کر دیں, اس عدلیہ کو جس کو آپ نے بحال کرنے کا وعدہ کیا ہوا ہے. صحیح, خود آپ نے وعدہ کیا ہوا ہے. اوکے, میں سمجھتا ہوں کہ اس میں یہ ایک اتنا بے ضرر ڈیمانڈ ہے, اتنی بے ضرر ڈیمانڈ ہے. اگر اس بات سے پاکستان کا لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ یا پاکستان میں ایک امن اور پاکستان کے لوگ جو ہیں وہ سکھ کی نیند سو سکے, یا یہ پریشانیاں نہ ہوں کہ کل پتہ نہیں پولیٹیکل سسٹم کے ساتھ کیا ہوتا ہے, عدالتی نظام کے ساتھ کیا ہوتا ہے, تو میں سمجھتا ہوں اس سے زیادہ بے ضرر ڈیمانڈ, اور وہ ڈیمانڈ جو کہ ان کی اپنی جماعت کی ہے, جو کہ ان کے اپنے لیڈر کی ہے. لیکن اگر کوئی پاور پہ بیٹھ کے یہ کہے کہ جناب یہ بڑے لوگ آئے اور پاور آتی رہی اور جاتی رہی, ٹھیک, یہ کوئی نئی بات نہیں ہے کہ بھائی, لیکن اتنا نشے میں نہیں ہونا چاہیے کہ وہ نیشنل ایشو کو اتنا معمولی سمجھے اور پاکستان کے عوام کو بھی اتنا معمولی سمجھے کہ اس کی طرف وہ توجہ نہ دے. ٹھیک ہے. اور یہاں پہ چودھری صاحب آپ ہم بتائیں کہ آپ کی جماعت جو ہے وہ ایک بہت ہی اہم جگہ بیٹھی ہوئی ہے, جس طرف بھی آپ اشارہ کریں گے وہی جماعت پنجاب میں حکومت بنائے گی, اور اگر آپ سینٹر میں بھی اس جماعت کے ساتھ گئے تو پورے پاور ڈائنامکس ملک کے چینج ہو سکتے ہیں. لیکن جہاں پہ فیصلے کرنے کی بات ہے وہاں پہ چودھری شجاعت صاحب لاتے ہیں گرینڈ اسٹریٹجی ریکنسیلیشن کی, آل پارٹیز کانفرنس بلانے کی بات کر رہے ہیں. اس ماحول میں ایسی چیزیں کام کر سکتی ہیں کہ آل پارٹی کانفرنس ساری سیاسی جماعتوں کے الگ الگ موقف ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اس پروگرام میں بلایا. آپ نے جیسا, اور میں اپنی بات موضوع کے اعتبار سے شروع کرنے سے پہلے میں آپ سے اجازت لوں گا کہ میں محترم ظفر علی شاہ صاحب کو مبارکباد پیش کروں کہ وہ سینیٹ میں انڈکٹ ہوئے ہیں, اور میرا یہ خیال ہے کہ آئندہ آنے والے وقت میں پارلیمان زیادہ بہتر طریقے پہ اپنا رول ادا کر سکے گی. آپ نے ہماری پارٹی کے بارے میں یہ کہا کہ آج ہم اس نہج پہ کھڑے ہیں جہاں پہ ہم میک اور بریک میں ایک میجر رول ادا کر سکتے ہیں. یہ کوئی اس بات میں ابہام نہیں, اس میں کوئی شک نہیں کہ آج پاکستان مسلم لیگ نے بہت ہی مشکل حالات میں اپنے تشخص کو برقرار رکھا. میرا خیال ہے کہ آپ کے یہ اسٹوڈیو اس بات کے گواہ ہیں کہ لوگوں نے یہ سمجھا کہ پاکستان مسلم لیگ کاف جو ہے وہ آج ٹوٹی کل گئی, اس کے لوگ اس پارٹی میں چلے جائیں گے, اس پارٹی میں چلے جائیں گے, لیکن یہ کہ میں سمجھتا ہوں کہ لیڈرشپ نے بڑے تدبر سے سب لوگوں کو انٹیکٹ رکھا, اور پارٹی آج اس مقام پہ ہے جہاں پہ ہر دو بڑی پارٹیوں کو, ہر دو بڑے ماضی کے کولیشن پارٹنرز کو, ہم تو اس وقت بھی کہتے تھے یہ کولیشن جو ہے بڑی غیر فطری سی ہے, دونوں پارٹیوں کے آپس میں مزاج میں زمین آسمان کا فرق ہے.